होती है। बिल्कुल सही बात है जुबैर साहब, आपको भी याद होगा ये बात, जब उनकी तस्वीर उनकी भी नहीं चल सकती थी, उनकी आवाज़ भी। और सलमान साहब, मैं इनकी इसीलिए बहुत मद्दाह भी हूँ कि उस वक्त भी ये खड़े हुए थे। बिल्कुल। तो मरियम नवाज का भी ऐसी था ना, उनका वो जलसे के लिए हम एक दफ़ा गए फैसलाबाद, तो उनके टिकर चल गए थे, 3 चैनल्स ने टिकर चलाए थे, तो उन 3 चैनल्स को पैमरा ने शट डाउन कर दिया और 72 आवर्स का वो बाद वापस लिया माफ़ी करने के लिए। तो जब उस वक़्त के जो एस्टैब्लिशमेंट के लोग थे, उनसे मैंने मरियम नवाज का पूछा कि भाई मरियम नवाज का क्यों नहीं दिखा सकते, व्हाट रॉन्ग हैज शी डन, मतलब 2 दफ़ा आपने जेल में डाल दिया, आपने उसको 10 साल का पता नहीं डिस्क्वालिफिकेशन, वो पब्लिक ऑफिस भी नहीं उसने होल्ड किया था कभी, तो क्यों उस पर आपने ये सेंसरशिप लगाई हुई है? तो वो कहते हैं ये उसके अगेंस्ट कांटा लगा हुआ है, उनके नाम के आगे उसके नाम किसने लगाया? अभी जैसे सलमान बता रहे थे कि आइन में नहीं कहीं लिखा हुआ, किसी तरह से कोई नोटिफिकेशन नहीं है, बट कुछ लोग ऐसे पावरफुल हैं कि उन्होंने उनके नाम के सामने वो लगा दिया कांटा, अकॉर्डिंग टू हिम। मुझे फर्स्ट टाइम नाम पता चला कि कांटा लगा था। जिस तरह से मुजीब के खिलाफ लगा था, जिस तरह से जुल्फिकार अली भुट्टो के, जिस तरह से बेनज़ीर, जिस तरह से नवाज शरीफ और जिस तरह से अब इमरान खान के खिलाफ लगा है। हालांकि अगर एक्सपीरियंस से देखा जाए कि ये सब जितने नाम मैंने लिए हैं, इन्होंने किसी ने पॉपुलैरिटी कम नहीं हुई उस कांटा लगने के बाद, उनकी पॉपुलैरिटी बढ़ी है। पिछले 8-9 महीने में जब से इमरान खान को दिखाना बंद किया है, उसमें इलेक्शंस भी आए हैं, डेट उससे बड़ा टेस्ट क्या हो सकता है? और इलेक्शंस में जिस तरह से लोगों ने रिस्पॉन्ड किया, पीटीआई के सपोर्टर्स बाहर निकल के आए हैं, तो आप खुद उसमें देखें कि वो किस तरह से, मतलब मगर ये कांटा लगाना जो होता है ना, बिल्कुल। मगर 9 मई के जो मामला थे उसके ऊपर आप ये समझते हैं कि बहुत सारी ऐसी स्टेटमेंट्स जो कि उस वक्त साबिक वजीर आजम को देनी चाहिए थी, वो नहीं, उनको नहीं देनी चाहिए थी, वो उन्होंने दी। ये एक डिबेटेबल लॉ के हिसाब से करें ना, लॉ के एक सेकंड बात सुने, हमारे पास ओवरवेलमिंग एविडेंस है, कितना देर हो गई है, 1 साल, तो ओवरवेलमिंग एविडेंस लेके आए ना, प्रोसिक्यूट करें ना। वो देखें अर्जेंटीना की हुकूमत ने आके तो नहीं प्रोसिक्यूट करना, बड़ा सिंपल से आप सलमान राजा से भी पूछेंगे, वो भी यही कहेगा कि भाई अगर कोई है और अगर नहीं है तो देन यू शुड स्टॉप प्लेइंग पॉलिटिक्स विद May 9th। अगर नहीं है, अगर आपने सीरियसली उसको आगे लेके नहीं जाना, तो देन यू शुड स्टॉप प्लेइंग पॉलिटिक्स। व्हाट PMLN हैज डन इज अनफॉर्चुनेटली दे हैव प्लेड पॉलिटिक्स विद May 9th, कि किसी तरह से हम May 9th कह के डरा के। और लेकिन आपके ख्याल में May 9th वाज नॉट एन इशू? नहीं, इट इज एन इशू भाई। मैं बड़ा सिंपल से कह रहा हूँ, जैसे मैंने मरियम नवाज की एग्जांपल दी थी ना आपको, तो मैंने उनसे जो इतने वो थे, तो मैंने क्या कहा था कि भाई ये क्या मतलब है, आप अगर आपके पास कोई चीज़ है तो आप प्रोसीड करें और उनको सजा दें मरियम नवाज को, अगर नहीं है तो आप जबरदस्ती तो नहीं कर सकते ना, है ना। दिस इज पोजीशन इज, एंड आई थिंक सलमान साहब आप क्या कहते हैं इसके ऊपर? क्योंकि अब जो बात आप कर रहे हैं, मतलब हम सभी ये बात समझते हैं कि जो चीज़ें हो रही होती हैं वो बिल्कुल और तरह से हो रही होती है। जो हुकूमत होती है उस वक्त की, वो बाद में जब अपोजिशन बनती है उसके नज़रियात और होते हैं, और जब वो हुकूमत बनती है तो अपोजिशन को भूल जाती है। आपका इसके ऊपर क्या नज़रिया? और ख़ास करके 9 मई को अगर आप देखें तो 9 मई के वाक़यात तो बहरहाल हुए हैं, मैं और आप इस बात पे मुत्तफ़िक हैं कि बहुत से बेगुनाह लोग जो अंदर हुए हैं, बहुत सारे लोगों ने ऐसी स्टेटमेंट्स दी हैं जो कि एक इशू हैं। लॉ उसके ऊपर क्या कहता है? देखिए लॉ क्या कहता है, लॉ तो बिल्कुल वाज़ेह है। 9 मई का जो भी वाक़या हुआ, आप उसकी एक शफाफ तहकीक करके लोगों को सज़ा देते। किसी ने अगर एक ऐसी इमारत में दाखिला किया है जहां उसको नहीं दाखिल होना चाहिए था, या किसी ने गमला तोड़ा है, टीवी तोड़ा है, तो आप उनको सज़ा दीजिए। किसी को आप 5 महीने सज़ा दे देते, किसी को 8 महीने दे देते, किसी को आप साल दे देते, तो मुकदमे हो चुके होते, अब तक सज़ाएँ भी शायद लोग भुगत चुके होते। लेकिन चूंकि आपने उसको इस्तेमाल किया एक सियासी मकसद के लिए, आपने कहा कि ये तो हज़ारों लोग हैं और ये एक बड़ी मुनज़्ज़म साजिश है और ये बगावत है और हम इसको साबित करेंगे कि ये बगावत थी, तो इसलिए आपने यास्मीन राशिद जैसे लोगों को जेल में रखा हुआ है। उनके ख़िलाफ़ इल्ज़ाम आप लगा रही हैं, लेकिन अब आप चूँकि उनको साबित नहीं कर सकेंगे, बार बार एक वीडियो चलाने से कि वो एक ट्रक में बैठी हुई हैं, कुछ साबित नहीं होता। क्या वो उस ट्रक से बम चला रही हैं, क्या वो जलाओ घेराव का हुक्म दे रही हैं? आप तो म्यूज़िक चला देती हैं उस वीडियो के साथ। तो इसलिए देखिए ये बात बिल्कुल ज़ुबैर साहब ने दुरुस्त की कि आपने चूँकि सियासी मकासद के लिए 9 मई को इस्तेमाल किया, इसलिए जो हकीकत थी उसमें झूठ का और सियासत का इतना बड़ा हिस्सा डाल दिया गया है कि ऐसी आमेज़िश
ہو گئی کہ اب پتہ نہیں چل رہا ریاست کو بھی کہ اس معاملے کو کیسے نمٹائیں، اور کوشش یہی ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو ملٹری کورٹس کے ذریعے کنفیشن کی بنیاد پہ سزا دے دیں، اور وہ ریکارڈ جب سامنے آئے گا تو آپ اور ہم دیکھیں گے کہ وہاں بھی آپ کو شہادت اور گواہی شاید نہیں ملے گی۔ یہ بہت امپورٹنٹ ہوگا کہ اس کو کیسے ثابت کیا جا سکتا ہے۔ مصدق ملک صاحب نے بھی ہمیں جوائن کر لیا۔ مصدق صاحب آپ کا شکریہ، اور آپ کے آنے سے پہلے ہم بہت ساری باتیں کر رہے تھے مگر ججز کا خط ہم نہیں بات کر رہے تھے کیونکہ حکومت نہیں تھی۔ اب آپ آ گئے ہیں تو پہلے تو آپ یہ بتا دیجئے کہ یہ جو ججز اور پھر ابھی بابر ستار صاحب کا نوٹ سامنے آیا ہے، اس حوالے سے آپ کی حکومت کا موقف آیا، لیکن آپ کا موقف کیا ہے اس حوالے سے؟ پہلے تو میں جو تھوڑی سی جو میں نے گفتگو سنی آنے میں اس کے اوپر ذرا تھوڑا سا تبصرہ کرنا چاہوں گا۔ میں نے یہ گفتگو سنی تو مجھے وہ بے نظیر کا کیس یاد آ گیا جس میں آخر میں فیصلہ یہ نکلا کہ بے نظیر نے خود ہی خودکشی کر لی تھی، یعنی بے نظیر کی جو شہادت ہوئی تھی، جی ان کا کوئی بھی ذمہ دار نہیں نکلا آخر میں، اور بس ایسے ہی لگا کہ وہ خود ہی گھر سے نکلی تھیں اور اپنی شہادت کا انتظام انہوں نے خود ہی کیا تھا اور خود ہی سے سب کچھ ہو گیا، اور ہم سارے محو حیرت رہ گئے کہ ایک کے بعد دوسری رپورٹ آ رہی ہے، ایک کے بعد دوسری رپورٹ آ رہی ہے، باہر سے بھی لوگ آ گئے، اندر سے بھی تحقیقات کی گئیں، اور پتہ چلا کہ کوئی بھی ذمہ دار نہیں تھا۔ تو یہ جو مجھے گفتگو سنائی دی پوری تو میں نے نہیں سنی، تو مجھے لگا ایسے ہی کہ یہ 9 مئی اصل میں ہوا تھوڑی ہے اور کسی نے کیا تھوڑی ہے، اور اگر کسی نے کیا ہے اور اس کی تصویریں آ گئی ہیں تو اس کا یہ مطلب تھوڑی کہ اس نے کیا ہے، اصل میں تو یہ خود ہی ہوا ہے۔ اس کے ہونے سے تو کوئی انکار نہیں کرتا مگر اس کی تحقیقات جی میں بھی تو یہی یعنی وہ تمام چیزیں جو سامنے آ رہی ہیں، چاہے وہ ولف وسلنگ تھی کہ کوئی صاحب کہہ رہے تھے کہ چل کے GHQ کا جلاؤ گھیراؤ کر دو، تقریر کر رہے تھے، یا کوئی اور کہہ رہے تھے کہ ہم جا رہے ہیں وہاں پہ کور کمانڈر کے گھر، یا کوئی لوگ وردیاں لے کے آ رہے تھے اور ڈنڈوں پہ ٹانگ رہے تھے کور کمانڈر کی، یا کوئی شہیدوں کے مجسموں کے سر کاٹ رہے تھے اور ان کو اٹھا کے زمین پہ پٹخ رہے تھے، یا جہازوں کو آگ لگا رہے تھے، وہ والے جہاز جن نے ہمارے لیے لڑائی کی، وہ لوگ جو ہوا میں گئے۔ انہوں نے کہا یہ ہوا تھوڑی ہے، تو خود ہی ہو گیا ہے، اس کا ذمہ دار کون ہے؟ اور وہ لوگ جو فیس بک کے اوپر لائیو اپنی آپ کو ٹیلی کاسٹ کر رہے تھے، دکھا رہے تھے، ایسے کر کے سامنے رکھا ہوا تھا کیمرہ اور دکھا رہے تھے کہ یہ میں ہوں، یہ کور کمانڈر کا گھر ہے اور یہ لگی آگ، انہوں نے کیا تھوڑی تھا۔ تو یہ سر مگر اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ جو بے قصور ہیں ان کو بھی یہ تو میں نے ابھی تک کہا ہی نہیں ہے، آپ مجھے وہ کہہ رہی ہیں جو میں نے نہیں کہا۔ نہیں میں آپ کی بات کو میں آگے بڑھاتے ہوئے میں اپنی بات کو، بہت سارے بے قصور بھی تو آپ ہی کے ایما پر، تو میں اس بات کو آگے بڑھا رہا ہوں، آپ نے موقع دیا، مجھے بلایا، میں حاضر ہوا، اس وجہ سے کہ آپ جو بات کریں گی، میرے 2 دوست، میرے قریب ترین دوست بیٹھے ہوئے ہیں، راجہ صاحب بھی بیٹھے ہوئے، زبیر صاحب بھی، میں تو ویسے ہی تھوڑا پریشان، پہلے تو میں نے جب آ کے کاسٹ دیکھی تو میں گھبرا گیا۔ کاسٹ یہ اچھا لفظ ہے، اچھا آپ تھوڑے ایزی ہو گئے، ریلیکس ہو جائیں۔ کیونکہ زبیر صاحب اور اگر 2 لوگ ہیں جن سے میں مقابلہ نہیں کر سکتا یا کرنا ہی نہیں، وہ بھی اسی لیے پریشان کر بھی نہیں سکتا اور کرنا بھی نہیں چاہتا، وہ ایک راجہ صاحب ہے اور ایک زبیر صاحب ہے۔